दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर ख़ज़ाना इस्लामाबाद में एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में ख़त्म होने वाले माली साल 2025-26 का इक़्तिसादी सर्वे पेश कर रहे हैं। नायब वज़ीर आज़म ने तुर्किया और मिस्र के वज़राए ख़ारिजा के साथ टेलीफोन पर गुफ्तगू में ताज़ा तरीन इलाक़ाई सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। वज़ीर इत्तलात ने आज कौमी असम्बली में इज़हार ख्याल करते हुए पाकिस्तान के इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के शोबे की तरक्की और तहफ़्फ़ुज़ के लिए इज्तिमाई इक़दामात पर जोर दिया है। पाकिस्तान का IT और डिजिटल शोबा गुज़श्ता 3 साल में ख़ुसूसी सरमायाकारी सहूलत कौंसिल के ताउन से कामयाबी के साथ तरक्की के नए मराहिल में दाखिल हो गया है। पाकिस्तान के मारूफ फिल्मी अदाकार संतोष कुमार की आज 44वीं बरसी मनाई जा रही है। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के हंगामी इमदादी इदारों ने कल से हफ्ते के रोज तक वक्फे से बारिश का इंतबाह जारी किया है। और अब इन खबरों की तफसील। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब इस्लामाबाद में एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में ख़त्म होने वाले माली साल 2025-26 के लिए इक़्तिसादी सर्वे पेश कर रहे हैं। इक़्तिसादी सर्वे में ख़त्म होने वाले माली साल के दौरान मुल्क की मौशी कारकर्दगी का जामे जायज़ा पेश किया जाता है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से अरकान कौमी असम्बली नवाबज़ादा मीर जमाल खान रईसानी, चौधरी फ़ारूक अल्ताफ़, रियाजुल हक, शाहिद उस्मान और बाबर नवाज़ खान ने आज इस्लामाबाद में अलग अलग मुलाकात की। मुलाकात के दौरान अरकान कौमी असम्बली ने वज़ीर आज़म को अपने मुतल्लिक़ा हलकों के उमूर और जारी तरक्याती और फलाही मनसूबों पर पेशरफ़ से आगाह किया। मुलाकात में मुतल्लिक़ा हलकों में नए मनसूबों की तजावीज़ भी पेश की गई। पाकिस्तान और तुर्किया ने तमाम फरीकों के दरमियान जल्द इफ़ाम व तफ़हीम की उम्मीद ज़ाहिर की है, जिससे ख़ित्ते में देर पा अमन और इस्तेहकाम में मदद मिलेगी। इन ख़यालात का इज़हार नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारिजा सेनेटर मोहम्मद इसहाक़ डार और तुर्किया के वज़ीर ख़ारिजा हाकान फ़ैदान के दरमियान टेलीफोन पर गुफ्तगू के दौरान किया गया। बातचीत के दौरान उन्होंने ताज़ा तरीन इलाक़ाई सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया और मुज़ाकरात और तहम्मुल की अहमियत पर जोर दिया। दोनों रहनुमाओं ने बाहमी दिलचस्पी के इलाक़ाई और बैनुल अक़वामी अमूर पर करीबी राबता बरकरार रखने और कसीर जहती पाक तुर्किया शराकत दारी आगे बढ़ाने के लिए आला सतह के रवाबित जारी रखने पर इत्तेफाक किया। मिस्र के वज़ीर ख़ारिजा बदर अब्दुल आती ने पाकिस्तान की सालिसी की मुसलसल कोशिशों को सराहा है। इन ख़यालात का इज़हार नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारिजा सेनेटर मोहम्मद इसहाक़ डार और मिस्र के वज़ीर ख़ारिजा बदर अब्दुल आती के दरमियान आज टेलीफोन पर गुफ्तगू के दौरान किया गया। गुफ्तगू के दौरान इलाक़ाई सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया और मुसलसल मुज़ाकरात और सिफारती कोशिशों की अहमियत पर जोर दिया गया। दोनों रहनुमाओं ने उम्मीद ज़ाहिर की कि जारी कोशिशें फ़रीक़ैन के दरमियान जल्द मुफ़ाहमत का बाइस बनेंगी, जो देर पा इलाक़ाई अमन और इस्तेहकाम में मुआविन साबित होंगी। इत्तलात और नशरियात के वज़ीर अताउल्लाह तारड़ ने पाकिस्तान के इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के शोबे की तरक्की और तहफ़्फ़ुज़ के लिए इज्तिमाई इक़दामात की ज़रूरत पर जोर दिया है। उन्होंने आज कौमी असम्बली में वक़फ़ा सवालात के दौरान इज़हार ख्याल करते हुए कहा कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया ज़िम्मेदाराना और जवाबदेह सहाफ़त को फ़रोग़ देता है। अताउल्लाह तारड़ ने कहा कि तमाम इलेक्ट्रॉनिक मीडिया चैनल्स मुस्तक़िल तौर पर अपना टैक्स अदा करते हैं और बेअमरा के क़वाइद व ज़वाबित की सख्ती से पाबंदी करते हैं। उन्होंने खबरदार किया कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया इंडस्ट्री का ज़वाल इत्तलात को एक ऐसे गैर मुनज़्ज़म निज़ाम की तरफ धकेल सकता है जो किसी ज़ाब्ते अख़लाक़ का पाबंद नहीं। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार रियाज सादिक ने असम्बली के रवां इजलास के लिए तहरीक इंसाफ के रुकन कौमी असम्बली इकबाल आफरीदी की रुकनीत मुअत्तल कर दी है। अपनी रूलिंग में स्पीकर ने कहा है कि मोअज़्ज़ज़ ऐवान के छोटे मुलाज़मीन के साथ जारहाना और हद तक आमेज़ रवैया नाकाबिल कबूल है, जिसे बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। कौमी असम्बली ने आज 2 बिल मंजूर किए। इनमें पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस कॉरपोरेशन कन्वर्जन रिपील एक्ट 2026 और पाकिस्तान टेली कम्युनिकेशंस की तंजीम नौ का तरमीमी बिल 2025 शामिल हैं। ऐवान का इजलास अब कल दोपहर 3 बजे होगा। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं। ख़ुसूसी सरमायाकारी सहूलत कौंसिल की 3 साला दौर में सहूलतकारी से पाकिस्तान का IT और डिजिटल शोबा तरक्की के नए मराहिल में दाखिल हो चुका है। SIFC के ताउन से पाकिस्तान में IT CN एशिया 2026 जैसे बड़े आलमी टेक इवेंट्स का इनेकाद मुमकिन हुआ। इसके अलावा इंडस AI वीक 2026 जैसे प्रोग्राम ने मुल्क भर में मसनूई ज़हानत और डिजिटल महारतों के फ़रोग़ में अहम किरदार अदा किया। सुपरनेट ग्लोबल की तौसीक़ की गई, जिससे पाकिस्तान की डिजिटल बरामदात और ज़र मुबादला में नुमायाँ इजाफ़ा हो रहा है। SIFC की मौसर हिकमत अमली से पाकिस्तान में 5G स्पेक्ट्रम का आगाज़ हुआ और डिजिटल तरक्की का नया दौर शुरू हुआ।
وزارت آئی ٹی کی جانب سے AICFO 2026 کے نام سے ملک بھر میں نئی مہارتیں سکھانے کا پروگرام شروع کیا گیا۔ رواں سال پاکستان کے اسٹارٹ اپ ایکو سسٹم کی مجموعی ویلیو $4 ارب سے بڑھ گئی، جو 2020 کے بعد نمایاں ترقی کی واضح علامت ہے۔ پاکستان کسٹمز نے ہاکسبے کراچی میں ایک نئے آف ڈاک ٹرمینل کا باضابطہ اعلان کیا ہے، جو ملک کے لاجسٹکس اور تجارتی سہولت کے بنیادی ڈھانچے میں ایک اہم پیش رفت ہے۔ یہ ٹرمینل انٹرنیشنل کارگو ٹرمینلز پاکستان پرائیویٹ لمیٹڈ کے ذریعے چلایا جائے گا، جو ڈنمارک میں قائم اسکین گروپ کا ذیلی ادارہ ہے۔ اس سلسلے میں اسلام آباد میں ایک تقریب ہوئی، جس میں موسمیاتی تبدیلی اور ماحولیاتی رابطے کے وزیر ڈاکٹر مصدق ملک نے بھی بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ پاکستان میں ڈنمارک کے سفیر ماجد ڈی راس مورٹنسن، چیف کلکٹر کسٹمز برسبن ساؤتھ واجد علی اور ممبر کسٹمز آپریشن سید شکیل شاہ نے بھی تقریب میں شرکت کی۔ امریکی فضائیہ نے خلیج عمان میں امریکی فورسز کی طرف سے ضروری ہدایات کی تعمیل نہ کرنے پر ایک بھارتی آئل ٹینکر کو نشانہ بنایا ہے۔ عالمی خبر رساں ادارے رائٹرز نے کہا ہے کہ امریکی فوج کے مطابق خلیج عمان میں ایک بھارتی آئل ٹینکر کو فضائی حملے سے ناکارہ بنا دیا گیا، کیونکہ بحری جہاز نے امریکی ناکہ بندی کی خلاف ورزی کرتے ہوئے ایران سے تیل لے جانے کی کوشش کی تھی۔ امریکی فوج نے کہا ہے کہ ان کے طیارے نے جہاز کے انجن روم کو نشانہ بنایا، کیونکہ عملہ ان کی طرف سے بار بار ملنے والی ہدایات پر عمل کرنے میں ناکام رہا۔ معروف پاکستانی فلمی اداکار سید موسیٰ عباس رضا المعروف سنتوش کمار کی آج 44ویں برسی منائی جا رہی ہے۔ سنتوش کمار 1925 میں لاہور میں پیدا ہوئے۔ ان کا شمار پاکستانی فلم انڈسٹری کے صف اول کی فلمی ستاروں میں ہوتا ہے اور انہیں ملک کا پہلا رومانوی ہیرو بھی کہا جاتا ہے۔ انہوں نے 1950 اور 1960 کی دہائیوں میں اپنی یادگار اداکاری سے لوگوں کو مسحور کیا۔ سنتوش کمار کو فلم وعدہ میں شاندار اداکاری پر بہترین اداکار کا پہلا نگار ایوارڈ حاصل کرنے کا اعزاز بھی حاصل ہوا ہے۔ وہ 1982 میں آج کے روز لاہور میں انتقال کر گئے تھے۔ ریڈیو پاکستان آج دوپہر 4:05 پر اپنے قومی نشریاتی رابطے پر فلمی اداکار سنتوش کمار کی برسی کے سلسلے میں ایک فیچر پروگرام نشر کرے گا۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا کے ہنگامی امدادی اداروں نے کل سے ہفتے کے روز تک صوبوں کے بیشتر علاقوں میں تیز ہوائوں اور گرج چمک کے ساتھ بارش اور ژالہ باری کا انتباہ جاری کیا ہے۔ DGPDMA پنجاب عمر جاوید کے مطابق وزیر اعلیٰ مریم نواز کی ہدایت پر تمام کمشنرز اور ڈپٹی کمشنرز کو الرٹ کر دیا گیا ہے۔ انہوں نے شہریوں پر زور دیا ہے کہ وہ خود کو آسمانی بجلی سے بچانے کے لیے محفوظ مقامات پر رہیں۔ PDM میں خیبر پختونخوا کے مطابق صوبے بھر کے تمام ڈپٹی کمشنرز کو ہدایت کی گئی ہے کہ وہ اس عرصے کے دوران کسی بھی جانی اور مالی نقصان سے بچنے کے لیے احتیاطی اقدامات یقینی بنائیں۔ ادارے نے تمام متعلقہ محکموں کو الرٹ رہنے اور پیشگی اقدامات یقینی بنانے کی ہدایت بھی کی، کیونکہ بارشوں سے پہاڑی علاقوں میں لینڈ سلائیڈنگ اور صوبے کے شہری علاقوں میں سیلاب آ سکتا ہے۔ اور اب موسم۔ ملک کے مختلف شہروں میں آج ریکارڈ کیا گیا درجہ حرارت۔ اسلام آباد اور لاہور 42 ڈگری سینٹی گریڈ، کراچی 39، پشاور 42، کوئٹہ 33، گلگت 34، مری 29، مظفر آباد 39، جبکہ سری نگر 30، جموں 40 اور لیہ 16 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ وزیر خزانہ اسلام آباد میں ایک نیوز کانفرنس میں ختم ہونے والے مالی سال 2025-26 کا اقتصادی سروے پیش کر رہے ہیں۔ نائب وزیر اعظم نے ترکیہ اور مصر کے وزرائے خارجہ کے ساتھ ٹیلی فون پر گفتگو میں تازہ ترین علاقائی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ وزیر اطلاعات نے آج قومی اسمبلی میں اظہار خیال کرتے ہوئے پاکستان کے الیکٹرانک میڈیا کے شعبے کی ترقی اور تحفظ کے لیے اجتماعی اقدامات پر زور دیا ہے۔ پاکستان کا IT اور ڈیجیٹل شعبہ گزشتہ 3 سال میں خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل کے تعاون سے کامیابی کے ساتھ ترقی کے نئے مراحل میں داخل ہو گیا ہے۔ پاکستان کے معروف فلمی اداکار سنتوش کمار کی آج 44ویں برسی منائی جا رہی ہے۔ پنجاب اور خیبر پختونخوا کے ہنگامی امدادی اداروں نے کل سے ہفتے کے روز تک وقفے سے بارش کا انتباہ جاری کیا ہے۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔